बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग के बादल मंडलाने लगे हैं। नाज़रीन, भारत ने पाकिस्तानी सरहद के करीब अपना जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम जो है उसको डिप्लॉय करना शुरू कर दिया है, जबकि पाकिस्तान और भारत के जंगी तैयारे जो हैं वो इस वक्त एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। जंगी परवाजें इस वक्त भारत की जानिब से की जा रही हैं और पाकिस्तानी शाहीन जो हैं उन्होंने भी उड़ान भर ली है। इस वक्त नाज़रीन क्या प्लानिंग चल रही है? अमेरिका जो है वो एक तरफ तो पाकिस्तान के साथ बात कर रहा है, जबकि दूसरी जानिब इसराइल भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान के ऊपर अटैक करने की इस वक्त प्लानिंग कर रहा है। ये तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान दोबारा से लाइन ऑफ कंट्रोल पर कशीदगी शुरू हो गई है। नाज़रीन, कशीदगी का बढ़ना ये एक कुदरती बात है। उसकी वजह यह है कि भारत के अंदर आने वाले दिनों के अंदर जो है वो इलेक्शंस होने वाले अक्टूबर के अंदर और सितंबर के अंदर भारत और पाकिस्तान के दरमियान एक बड़ी जंग शुरू हो सकती है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारत को जो पूरी दुनिया से जूते पड़ रहे हैं पाकिस्तान से जो इबरतनाक शिकस्त होने के बाद और जिस तरह से अमेरिका उनको लताड़ रहा है, ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो अब भारत तब्दील करना चाहता है। वो चाहता है कि उसकी जो एयर सुपेरियरिटी है, यानी जो पहले उसका ख्वाब था साउथ एशियन ममालिक के अंदर कि वो अपने आप उसकी जो एयरफोर्स है एक बड़ी एयरफोर्स और मजबूत एयरफोर्स हो, अब उसका जो ख्वाब है वो चकनाचूर पहले हो चुका है। लेकिन अब एक बार फिर वो अपने एयर डिफेंस को मजबूत करने के लिए पाकिस्तानी सरहद के करीब अपना एयर डिफेंस सिस्टम डिप्लॉय कर रहा है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि भारत का ये एयर डिफेंस सिस्टम यहाँ पे डिप्लॉय करना इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि भारत ये समझ चुका है कि जो अगली जंग है वो सिर्फ और सिर्फ एयर फोर्स की जंग होगी और उसमें भी आपको ये बताते चलें कि भारत की जानिब से मिसाइल्स का और उसके बाद ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जाएगा। जंगी तैयारों को वो मैदान में नहीं लेकर आएगा क्योंकि इनको पता है कि पाकिस्तान के पास मौजूद PL-15 जो मिसाइल्स हैं वो कहाँ तक इनको हिट कर सकते हैं। अभी रिसेंटली जो राइटर्स ने एक रिपोर्ट जारी की थी, उन्होंने कहा कि 200 किलोमीटर दूर, जो कि एक आलमी रिकॉर्ड है, अपनी हुदूद के अंदर रहते हुए 200 किलोमीटर दूर भारतीय जंगी तैयारों को तबाही का शिकार किया। और अब जो है वो नाज़रीन भारत पाकिस्तान के साथ दोबारा से कोई ना कोई मिसएडवेंचर करने की प्लानिंग कर रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी रिसेंटली जो अमरनाथ यात्रा है इनकी वो ख़त्म हो रही है ये अगस्त के महीने में, तो लाखों की तादाद में लोग वहाँ पे मौजूद होंगे और वहाँ पे कोई इस तरह का अटैक करके उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे आयद करके भारत की जानिब से पाकिस्तान पे हमला करने का जवाब ढूंढा जा सकता है। लेकिन नाज़रीन, भारत को अब जो है वो पहले से ज़्यादा शिद्दत से जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान ने भी तब से लेकर तैयारियां जो है वो अपनी पूरी रखी हुई हैं। अब आपको ये बताते चले नाज़रीन के जो कश्मीर का महाज है वहाँ पर इस वक्त काफ़ी गैर मामूली जो है मूवमेंट नज़र आ रही है। भारत के जंगी तैयारियों की कुछ गैर मामूली जो परवाजें हैं वो पाकिस्तानी सरहद के करीब नजर आई हैं, लेकिन पाकिस्तानी शाहीन जो है वो भी इस वक्त जो एयर पेट्रोल है वो कर रहे हैं। एक नॉर्मल एयर पेट्रोल होती है लेकिन इसके साथ एक गैर मामूली एयर पेट्रोल होती है, उसमें कुछ ज़्यादा जंगी जहाज जो हैं उनको कॉम्बैट मिशन के ऊपर भेजा जाता है। और अब भी इस तरह से लग रहा है नाज़रीन, यूँ लग रहा है कि भारत के अंदर जो इंतखाबात हैं उससे पहले पहले मोदी सरकार की जानिब से ये कोई ना कोई इस तरह का घनौना मंसूबा अमली जामा पहनाने की कोशिश की जा सकती है। आपको ये भी बताते चले नाज़रीन कि इस वक्त चाइना ने पाकिस्तान को स्टेट ऑफ द आर्ट हथियार, एयर डिफेंस सिस्टम और बहुत सारी चीज़ें हालिया दिनों के दौरान फराहम की हैं और भारत ने भी असलहे के अंबार इकट्ठे किए हैं। ख़ास तौर पे जो भारत का बड़ा अहम इत्तेहादी इसराइल है उसकी जानिब से इनको मुकम्मल सपोर्ट फराहम की जा रही है। नाज़रीन, इस वक्त इनकी जो घिनौनी प्लानिंग है वो ये चल रही है कि एक ही वक्त में पाकिस्तान को भी एंगेज किया जाए और ईरान को भी, यानी इसराइल जो है वो ईरान के ऊपर अटैक करेगा और पाकिस्तान के ऊपर भारत अटैक करेगा। यानी जब पहले पाकिस्तान ने इनकी मदद की है, ईरान की मदद की है, जिस पर शुक्रिया अदा करने के लिए उनके प्रेसिडेंट पाकिस्तान आए, उन्होंने पाकिस्तानी कौम का शुक्रिया अदा किया, हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। और नाज़रीन, अब जो चीज़ें डिक्लासिफाइड हो रही हैं तो पता चल रहा है कि जो ईरान ने इब्तदाई तौर पर अटैक किए थे इसराइल के ऊपर, तो उसमें इसराइल ने उनके डिफेंस सिस्टम ने इनके जो जितने भी मिसाइल जो यहाँ से फायर किए गए थे ईरान से,
ان کو انٹرسپٹ کر لیا تھا، لیکن بعد میں پاکستان نے سیٹلائٹ کے ذریعے ان کی مدد کی تھی اور انہیں بتایا تھا کہ کس وقت تقریباً 4 گھنٹے کا ٹائم لگتا ہے ان کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو ریلوڈ ہونے میں، اور یہی وہ ٹائمنگ تھی کہ جس دوران جو ہے وہ پاکستان کی جانب سے ان کو جو انٹیلیجنس ہے وہ مہیا کی گئی، اور اس دوران جب انہوں نے میزائل فائر کیے تو آپ کو بتایا ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم مکمل طور پہ ناکارہ ہو گیا، اور کوئی بھی میزائل گرانے میں یا پھر ان کی جانب سے جو ڈرونز بھیجے گئے اس کو گرانے میں وہ ناکام رہے۔ تو یہ ناظرین پاکستان اور ایران کی جانب سے تعاون کیا گیا۔ اب خبر آ رہی ہے کہ بھارت اور اسرائیل مل کر پلاننگ کر رہے ہیں کہ پاکستان اور اسرائیل کو ایک ہی وقت میں انگیج کیا جائے، اور اس کے لیے اب دونوں ممالک جو ہے وہ گھناؤنی پلاننگ انجام دینے کے لیے بڑے پیمانے پہ اس وقت موومنٹ کر رہے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت کشمیر کے محاذ پر کچھ غیر معمولی موومنٹ نظر آ رہی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ مجاہدین نے بھی بڑی تعداد میں تیاریاں کر لی ہیں کہ اگر بھارت اور پاکستان کی جنگ ہوتی ہے تو اس کا وہ فائدہ اٹھائیں گے۔ وہ بالکل جس طرح سے پہلے غلطیاں ہوئی ہیں ان غلطیوں کو دہرائیں گے نہیں، بلکہ اب جو ہے وہ وہیں سے موومنٹ کو تیز کیا جائے گا۔ تو ناظرین یہ کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ پتہ چلیں کہ پاکستانی ایئر فورس جو ہے انہوں نے کچھ غیر معمولی آرڈرز جاری کیے ہیں، اور یہ آرڈرز جو ہیں وہ پاکستان ایئر فورس کے جو فائٹر پائلٹس ہیں ان کو دیے گئے ہیں کہ کسی بھی حالات میں یعنی جو ہماری حملہ کرنے کی ڈاکٹرائن ہے، پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ بھارت کی جانب سے حملہ کیا جاتا ہے تو پاکستان اس کا جواب دیتا ہے۔ اب ناظرین لیفٹیننٹ جنرل ریاض احمد جو ہیں ایک بڑے بائی کے تجزیہ نگار ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ہونے والی جنگ ہے اس میں بھارت کو پہلے سے بڑے سرپرائز ملیں گے، اور دوسری جانب انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب ممکنہ طور پہ بھارت کے جارحانہ رویے کو دیکھتے ہوئے پاکستان اس بات کا انتظار نہیں کرے گا کہ بھارت پاکستان کے اوپر اٹیک کرے، بلکہ پاکستان جو ہے وہ پہلے حملہ کر سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین بڑی غیر معمولی چیز ہے کہ جو فوجی جنرلز ہیں یعنی لیفٹیننٹ جنرل ریاض احمد بڑے اہم ترین جنرلز ہیں، اور خاص طور پہ ڈی جی ایم او رہے ہیں۔ ڈی جی ایم اوز آپ کو پتا ہے کہ بڑی توپ چیز ہوتے ہیں فوج کے اندر، تو انہوں نے یہ تجزیہ پیش کیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ پہلے حملہ کرنے کی اپنی جو اسٹریٹجی ہے اس کو یوز کر سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ کل ہی مودی کی جانب سے یہ جو ہے وہ دھمکی دی گئی تھی کہ اگر پاکستان نے مس ایڈونچر کیا تو پاکستان جو ہے پاکستان کے اوپر برہموس میزائل برسائے جائیں گے۔ تو ناظرین پاکستان کو بھی تیار رہنا چاہیے، پاکستان اس وقت مکمل ریڈی ہے بھی، اور پاکستان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے اور پاکستان نے اس کا جواب کس طرح سے دینا ہے۔ جس طرح سے پہلے ان کو بہت ساری چیزوں میں سرپرائز کیا تھا، ابھی فل سکیل جنگ کے اندر پاکستان ان کو مزید سرپرائز کر سکتا ہے۔ ناظرین اس وقت مودی سرکار جو ہے وہ شدید پریشر میں ہے، اور ان کے اوپر اپوزیشن کا پریشر ہے، عوام کا پریشر ہے کہ نریندر مودی جو ہے وہ اپنے ایک نیا پتہ کھیلنے کی کوشش کر سکتا ہے ایک فل سکیل جنگ میں، کچھ اس طرح کے غیر معمولی چیزیں وہ اچیو کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، لیکن جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس بار امریکہ جو ہے وہ بظاہر تو ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا، لیکن نہیں پتہ چلتا کہ کس وقت حالات کس طرف چلے جائیں گے۔ تو ناظرین ہماری دعائیں افواج پاکستان کے ساتھ ہیں، پاکستان ایئر فورس کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ افواج پاکستان کو کامیابی عطا فرمائے، اور اگر دشمن کی جانب سے کوئی بھی مس ایڈونچر کیا گیا تو پوری پاکستانی قوم سیسہ پلائی دیوار بن کے ایک بار پھر جو ہے وہ افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوگی اور کھڑی ہے، اور جو بنیان المرصوص ہے اس کو ایک بار پھر دہرائیں گے انشاءاللہ۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔